औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुजाहिद भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल भट्टी मैथ एंड मोटिवेशन। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा हर जुम्मे बज़्म अदब होता है, बज़्म अदब की तकरीब होती है और ये भी एक मोटिवेशनल चीज़ है कि बच्चों को हम किस तरह उनमें ये सलाहियत पैदा कर सकते हैं कि वो कुछ बोल सकें। ये भी एक स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम ही समझे इसे हमारी इस तकरीब को। और पहले दिन हमने देखा था कि हमारे बच्चे कोई भी तिलावत के लिए भी नहीं उठ रहा था और आज इंशाअल्लाह हमारा हर बच्चा कंपटीशन में खड़ा है और कंपटीशन का हिस्सा है। तो आज हमारे पास दो ग्रुप्स हैं। एक ग्रुप ये है, कौन सा ग्रुप? सर सैयद अहमद खान। और दूसरा ग्रुप इकबाल ग्रुप है और ये आपके सामने है और कंपटीशन हमारा शुरू होने वाला है। और हमारे जो इस कंपटीशन के जज हैं वो हैं सर शाहिद अजीज अंजुम साहब, PhD उर्दू के स्टूडेंट्स। तो मुकाबला स्टार्ट करते हैं जी। सर सैयद अहमद खान ग्रुप से जी। मैंने माना कुछ नहीं गालिब, मैंने माना कुछ नहीं गालिब, मुफ्त हाथ आए तो बुरा क्या है। बिस्मिल्लाह से इब्तदा है मेरी, सदा खुश रहो यही दुआ है। सजावट मिट नहीं सकती बनावट के असूलों से, सजावट मिट नहीं सकती बनावट के असूलों से, खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज के फूलों से। क्यों मनते मांगता है औरों के दरबार से इकबाल, क्यों मनते मांगता है औरों के दरबार से इकबाल, वो कौन सा काम है जो होता नहीं मेरे परवरदिगार से। गिरते हैं सजदों में हम अपनी असलतों की खातिर, गिरते हैं सजदों में हम अपनी असलतों की खातिर, अगर गिरते इश्क खुदा में तो कोई हसरत अधूरी न रहती। कभी रुक गए कभी चल दिए, कभी चलते चलते बिखर गए, कभी रुक गए कभी चल दिए, कभी चलते चलते बिखर गए, यूं उम्र सारी गुजार दी जिंदगी के स्तम से। कभी अर्श पर कभी फर्श पर, कभी उनके दर कभी दर बदर, गमे आशिकी तेरा शुक्रिया हम कहां कहां से गुजर गए। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। उनसे है वफा की उम्मीद, हमको उनसे है वफा की उम्मीद, जो नहीं जानते वफा क्या है। इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया, इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया, वरना हम भी थे आदमी काम के। फकत निगाह से होता है फैसला दिल का, फकत निगाह से होता है फैसला दिल का, न हो निगाह खुश, न हो निगाह मैं खुश दिल खुश तो दिल खुश। कोई उम्मीद बात नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती, मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद की रात बार नहीं आती, आगे आती थी हाल दिल पर हंसी, आप किसी बात पर नहीं आती। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मजा तो तब है कि गिरते को थामने साकी। सितारों से आगे जहां भी हैं, सितारों से आगे जहां भी हैं, अब इश्क के इंतहा और भी हैं। हमको उनसे वफा की है उम्मीद, हमको उनसे है वफा की उम्मीद, जो नहीं जानते वफा क्या है। अब के बिछड़े तो शायद कभी ख्वाबों में मिलें, अब के बिछड़े तो शायद कभी ख्वाबों में मिलें, जिस तरह सूखे हुए फूल किताबों में। राहे दूर इश्क में रोता है क्या, आगे आगे देख होता है क्या।
जो इश्क मोहब्बत में गया हार वो जीता, जो इश्क मोहब्बत में गया हार वो जीता, ताउम्र न देखेगा कभी हार का चेहरा। और भी रग ज़माने मोहब्बत के सिवा, और भी रग ज़माने मोहब्बत के सिवा, रातें और भी दिल रात के सिवा। آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک شعر ہے کہ کھا کر پتھر بھی دے دشمنوں کو دعا، کھا کر پتھر بھی دے دشمنوں کو دعا، کب کسی میں ہے یہ حوصلہ آپ سے۔ اچھے دل کے ساتھ رہے پاس میں رکھ کر، اچھے دل کے ساتھ رہے پاس میں رکھ کر، لیکن کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے۔ کر رہا تھا غم جہاں کا حساب، کر رہا تھا غم جہاں کا حساب، آج تم یاد بے حساب آئے۔ کبریا آئے نظارے مسکرا اٹھے، حبیب کبریا آئے نظارے مسکرا اٹھے، سہارے مل گئے بے سہارے مسکرا اٹھے۔ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر، تو غنی از ہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذر ہے من پذیر، اگر تمہیں بینی حسابم ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ پنہا مگیر۔ عشق کی انتہا چاہتا ہوں، تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری ساتھ کی دیکھ کیا چاہتا۔ اپنے چہرے سے جو ظاہر ہے چھپائیں کیسے، اپنے چہرے سے جو ظاہر ہے چھپائیں کیسے، تیری مرضی کے مطابق نظر آئیں کیسے۔ یعنی یہ مقابلہ، یہ جو ہے کمپٹیشن ہے، ختم ہوا چاہتا ہے، اور آخری شعر ہے، اس پہ ہی فیصلہ ہوگا کہ کون سی ٹیم جیتے گی۔ جی جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے۔ بے خودی بے بسی نہیں ہے غالب، بے خودی بے بسی نہیں ہے غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ اور اس کمپٹیشن کا ایک غزل شاہ صاحب آپ کے نظر میں بھی کرتا چلوں کہ رات سنتی رہی میں سناتا رہا، درد کی داستان میں بتاتا رہا، رات سنتی رہی میں سناتا رہا، درد کی داستان میں بتاتا رہا، دھوپ چھاؤں سی اس کی طبیعت رہی، وہ نگاہیں ملاتا چراتا رہا، لوگ اوروں سے چاہت نبھاتے رہے، ایک وہ تھا میرا دل جلاتا رہا، دل کے مہمان خانے میں رونق رہی، کوئی آتا رہا کوئی جاتا رہا، ایک میں ہی پیاسا مرا دوستو، لوگ پیتے رہے میں پلاتا رہا، ہم مکتب نے سارا سبق پڑھ لیا، میں تیرا نام لکھتا مٹاتا رہا، میں تیرا نام لکھتا مٹاتا رہا۔ ہاں جی بچوں، نتیجہ آ گیا ہے، اور آج کی جو ہماری سیکنڈ نمبر کی ٹیم ہے اپنے 22 نمبروں کے ساتھ، وہ ہے اقبال گروپ، اس کے لیے تعلیم ہو جائے۔ اور آج کی جو ونر ٹیم ہے اس نے مجموعی طور پہ 25 نمبر لیے، اور وہ ہے سر سید گروپ۔ اور یہ وہ سر سید احمد خان کے جو ٹیم ہے، نام کی ٹیم، یہ ہماری وہ ٹیم ہے جو تقریباً ہر مقابلہ جیتتی ہے۔ اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو کمنٹ میں پلیز بتائیے گا، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ایک ریکویسٹ، اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ اس طرح کی اچھی ویڈیو آپ لوگوں تک جلد سے جلد پہنچ سکیں۔ اور یہ نتیجہ آپ کو بتا دیا گیا، سر سید احمد خان جیتے ہیں، اس کے 25 پوائنٹ ہیں، یہ نتیجہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ اور جو اقبال گروپ ہے وہ 22 نمبر اس نے لیے ہیں، 22 پوائنٹ لیے ہیں، اور وہ سیکنڈ نمبر پر آئی ہے، اور آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ اور آج ہماری ونر ٹیم کو انعام دینے کی جو باری ہے وہ ہے ہمارے سر شاہد عزیز انجم صاحب کی، اور وہ ان کو انعام دے رہے ہیں۔